अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं तस्वीर हुसैन और आप देख रहे हैं कार EFI इलेक्ट्रिशियन। दोस्तों आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि टोयोटा करोला 2004 और 7 अल्टस जो गाड़ी है, इस गाड़ी में AC की वायरिंग डायग्राम क्या होती है। इसमें आपको जो कंपोनेंट सामने नज़र आ रहे हैं, इसके दो पोर्शन हैं। एक पोर्शन जो हमारा आ जाता है वो आता है जी हमारी जो ब्लोअर मोटर वाला पोर्शन है वो आ जाता है। उसमें आ जाती है आपकी एक रिले 5 पॉइंट वाली, उसके बाद ये आपकी आ जाती है ब्लोअर की मोटर, उसके बाद रेजिस्टेंस, और रेजिस्टेंस के बाद आपका आ जाता है जी पैनल को हम यूँ करेंगे कि लो, मीडियम टू, और उसके बाद जी हाई। ये हम इसके 4 पॉइंट, और एक जो है इसके अंदर ग्राउंड, ये ग्राउंड हर टाइम इसमें मौजूद रहता है और ये काम करता है। दूसरे पोर्शन जो आ जाता है सेकंड वाला, उसके अंदर आ जाती है जी आपकी AC की कंपोनेंट। उसमें आपका मेन कंप्रेसर आ जाता है, कंप्रेसर की रिले आ जाती है, रिले के बाद आपका पैनल आ जाता है, और पैनल भी ये वाला पैनल कि जिसमें बटन आए हैं जिस मॉडल में, और उसके बाद ये आ जाता है इसके अंदर ECU। और इसमें की ख़ास बात ये है कि इन मॉडल्स में AC की जो एम्पलीफायर किट है वो नहीं है, बल्कि इसको आपका गाड़ी का जो ECU है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक कंट्रोल मॉड्यूल जो है, यूनिट है, ये इसको करता है कंट्रोल। अब सबसे पहले बात करें हम, यहाँ पे हमारे पैनल नज़र आ रहा है। पैनल की जो हम फर्स्ट पे जब सबसे पहले लो इसको ऑन करते हैं तो यहाँ से एक नेगेटिव करंट रेजिस्टेंस के बिल्कुल बैक पॉइंट पे जाता है। यहाँ पे आगे सारी रेजिस्टेंस लगी हुई हैं, और ये यहाँ से करंट बिल्कुल कंट्रोल होता है होकर, तो आपकी चला जाता है सीधा आपकी मोटर की इस पे, मोटर के नेगेटिव साइड पे, यहाँ पे इसको नेगेटिव करंट मिल जाता है, और यही यहाँ से चला जाता है। लगी है रिले, ब्लोअर की रिले को भी ये ऑन करवा देता है। और रिले के ऊपर दो फ्यूज़ लगे हुए होते हैं, एक इग्निशन का फ्यूज़ होता है और एक B पॉजिटिव का फ्यूज़ होता है। वहाँ से रिले को मिल जाता है, जो यहाँ से नेगेटिव यहाँ पे मिलता है, इसकी 30 नंबर जो पिन है वहाँ से एक पॉजिटिव निकलता है, जो कि आपकी ब्लोअर मोटर पे चला जाता है और आपकी मोटर फंक्शनल हो जाती है। और यही करंट जो है आपका ये बाहर चला जाता है फ्यूज़ बॉक्स में, और फ्यूज़ बॉक्स में लगा होता है यहाँ पे आपका फ्यूज़, और यहाँ ये करंट यहाँ से होता हुआ आपका चला जाता है सीधी आपकी कंप्रेसर की रिले पे। रिले के भी 2 पॉइंट हैं, इसी तरह ये दोनों पॉइंट यहाँ से जाके आगे एक वायर के साथ लग जाते हैं, और ये सीधा उस फ्यूज़ के साथ, और आपकी AC कंप्रेसर रिले ऑन हो जाती है। ऑन होने के बाद जी यही आपका जो करंट है यही चला जाता है आपके AC वाला जो पैनल है उसको भी ऑन कर देता है। अब AC वाला पैनल में करंट मौजूद है, और आप जो ही AC वाले पैनल का बटन ऑन करेंगे AC से, तो यहाँ से एक सिग्नल चला जाएगा सीधा ECM की 31 वायर के ऊपर। येलो कलर की ये वायर होगी और 31 इसका नंबर होगा, और साथ ही जी उसकी दूसरी जो वायर है वो सीधी आपकी ये है जी LED की। ये जो बटन के अंदर LED है, ये LED भी रोशन हो जाती है, और ये जाती है जी कंप्यूटर के पिन नंबर 33 के ऊपर। और ये जी ग्रीन और वाइट है, ग्रीन और इसमें वाइट धारी होगी। ठीक हो गया। अब आ जाते हैं जी इसके बाद ये लगा हुआ है जी सामने 32 और 28 नंबर होंगी इसकी, 32 नंबर और 28 नंबर। ये क्या चीज़ है जी? ये है जी थर्मोस्टेट। थर्मोस्टेटर ये क्या करता है कि ये जी यहाँ पे इस चीज़ को डायरेक्ट करता है, इस चीज़ को यहाँ बैठ के मेजरमेंट इसकी करता रहता है कि आपकी गाड़ी का टेम्परेचर इस टाइम कितना है। जो ही अगर इसको 18, 19, 20 जितने पे सेट किया होगा, उसकी
اس ایوریج پہ پہنچے گا تو یہ اے سی کو کروا دے گا ٹرپ، اور جو ہی اس کی کولنگ اس سے زیادہ ہو جائے گی 20 سے 22 تک پہنچے گی تو یہ دوبارہ سے اے سی کو آن کروا دے گا، اے سی کو آن کروا دے گا. اور اس کی یہ بلو وائر ہے اور یہ والی وائر جو ہوگی یہ براؤن ہوگی. اچھا اس کے بعد آ جاتا ہے جی آگے اس کا اے سی پریشر سوئچ. اے سی پریشر سوئچ کی جو وائر ہے جی یہ 13 نمبر وائر کمپیوٹر پہ جائے گی اور یلو کلر کی. اور اس کا کام یہ ہوگا کہ یہ وائر 4 پوائنٹ والا بیسیکل اس میں آتا ہے. اس کا تھرموسٹیٹ کہہ رہا ہوں پریشر سوئچ ہے. پریشر سوئچ کا بیسیکل کام یہ ہوتا ہے کہ یہ باہر یہ چیز چیک کرتا ہے کہ آپ کی گاڑی کے اندر گیس موجود ہے یا نہیں. اگر تو گیس موجود ہوگی اس کا پریشر پورا ہوگا یہ اپنا سگنل کمپیوٹر کو دے گا، کمپیوٹر کی پن نمبر 13 پہ کہ جی میرے پاس ٹھیک ہے، میری طرف سے کوئی مسئلہ نہیں ہے، یہاں پہ گیس موجود ہے. یا پھر جب گاڑی آپ کی سٹارٹ ہو جائے گی اس کے بعد اگر گیس کا پریشر بہت زیادہ ہائی ہو جائے 450 500 کے قریب جانے کی کوشش کرے گا تو تب بھی یہ بہت زیادہ ہائی ہوگا تو یہ اس کو کٹ آف کر دے گا، یہاں سے اپنا سگنل بند کر دے گا اور کمپیوٹر کو پتہ چل جائے گا کہ کچھ نہ کچھ ایشو چل رہا ہے تو وہ کیا کرے گا کہ آپ کے اے سی کو فوراً ٹرپ کروا دے گا. یہ ساری چیزیں جی تھرموسٹیٹ اپنا کام کرے گا. اے سی پریشر سوئچ کی رپورٹ اس پہ جائے گی، پینل سے دونوں پینل کی وائر بھی یہاں پہ آ جائے گی جس سے اے سی یو کو یہ پتہ چلے گا کہ آپ نے اے سی کو آن کر دیا ہے. تو پھر اے سی کیا آپ کا ای سی یو گاڑی کا کیا کرے گا کہ وہ اپنی پن نمبر 2 کو یوز کرے گا، 2 نمبر پن اور وائی بی یعنی یلو اور بلو وائر ہوگی اور یہ سیدھی جائے گی جی آپ کی اے سی کی ریلے کے اوپر. یہاں سے سگنل جائے گا اے سی کی ریلے کو اور اے سی کی ریلے آن ہو جائے گی. اے سی کی ریلے کے 2.1 نیگیٹو جو کہ گراؤنڈ وہاں سے اس کو میری ہوگی آلریڈی، اور وہ کیا کرے گی یہاں سے ایک پازیٹیو کرنٹ کا فلو دے گی آپ کے کمپریسر پہ اور آپ کا کمپریسر ہو جائے گا آن. تو یہ جی سمپل سا ڈائیگرام ہوتا ہے اس گاڑی کا. اس کے اندر میں نے آپ کو سمجھایا کہ 2 بلور والا جو بلور والا بٹن ہے، تو اگر بلور کے والے بٹن کا بھی تھوڑا سا میں اور آپ کو بتاؤں تو یہ دیکھیں لو پوائنٹ پہ آپ نے جب اس کو آن کیا ریزسٹنس کا سب سے بیک والا پوائنٹ یوز ہوا، آگے ریزسٹنس لگی ہوئی ہے اور بالکل مائنر سی آپ کے بلور کے اندر نیگیٹو کرنٹ گیا تو جس سے آپ کی موٹر سلو چلی. اگر آپ اس کو میڈیم پہ کرتے ہیں تو اس کا اگلا پوائنٹ یوز ہوگا، 2 رجسٹر رہ گئی ہیں اس کے آگے اور تھوڑی سی اور تیز ہو جائے گی. مڈ 2 کو اگر کریں گے تو یہ تیسرے پوائنٹ کو یوز کرے گی اور تھوڑی سی ریزسٹنس آگے، اور جب اس کو ہائی چلائیں گے تو یہاں پہ کوئی بھی ریزسٹنس موجود نہیں ہے اور یہ آپ کی سیدھے ڈائریکٹ نیگیٹو کرنٹ آپ کی موٹر کو جائے گا اور موٹر آپ کی فل سپیڈ پہ چلنا شروع ہو جائے گی. اس طرح ہوتا ہے جی ہمارے جو اے سی کا فل فنکشن سسٹم ہے جو کہ اس طرح سے کام کر رہا ہوتا ہے. امید ہے کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. آنے والی 1-2 ویڈیو میں بھی اس کی جو دوسرے جو رہ گئے ہیں اس کے کرولا کے جو باقی 2000 ماڈل اور 2007 تک ایک ماڈل آتا ہے اس کا، اور 7 کے بعد یہ دوبارہ چینج ہو جاتی ہے اور اس میں 3 پوائنٹ والا بھی آتا ہے. وہ ساری ویڈیو کا انشاءاللہ آنے والی ویڈیو میں کریں گے ڈسکس. فی الحال اللہ حافظ.